नाजरीन, आज़ाद कश्मीर में आम इंतखाबात की गहमा गहमी जारी है। सियासी जमातों की तरफ से इंतहाई अहम सरगर्मियाँ शुरू कर दी गई हैं और सोशल मीडिया पर, कौमी मीडिया पर इसकी हर तरफ धूम मची हुई है। हमारे साथ आज मौजूद हैं उमूर आज़ाद कश्मीर के माहिर सरदार आशिक हुसैन साहब, जिनसे हम इस मौजू पर गुफ्तगू करेंगे। सरदार आशिक हुसैन साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सरदार साहब, हमें ये बताइएगा कि आज़ाद कश्मीर के जो आम इंतखाबात 2021 होने जा रहे हैं, ये आज की सूरत हाल में पिछले इंतखाबात की निस्बत क्यों ज़्यादा अहम है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपको पता चल ही गया होगा कि आज़ाद जम्मू कश्मीर के इंतखाबात जो हैं 25 जुलाई को हो रहे हैं, 25 जुलाई 2021 को। और ये इंतखाबात पाकिस्तान में मुकीम महाजरीन जम्मू कश्मीर के 12 हल्कों में और आज़ाद कश्मीर के जो 33 इंतखाबी हल्के हैं वहाँ ये होंगे। और इस दफ़ा ख़ास बात यह है कि आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली की नशस्तों में कोई इजाफ़ा किया गया है। पहले 29 नशस्तें थी आज़ाद कश्मीर में, अब 33 हो गई हैं। जहाँ तक बात है इंतखाबात की अहमियत का, तो इन इंतखाबात की अहमियत इसलिए है कि आपको पता है कि पाकिस्तान में तहरीक इंसाफ की हुकूमत है और आज़ाद कश्मीर में मुस्लिम लीग नून की हुकूमत है। एक तासुर ये होता है कि पाकिस्तान में जिसकी हुकूमत है वही उसी की हुकूमत आज़ाद कश्मीर में होता है। एक तो इस नज़रिए पे बहस हो रही है कि ये नज़रिया इस दफ़ा भी कायम रहेगा या नहीं रहेगा। दूसरा ये आपके नोटिस में है कि तहरीक आज़ादी कश्मीर के तनाज़र में कई अहम वाक़यात हुए हैं। भारत ने जम्मू कश्मीर की खुसूसी हैसियत ख़त्म की है। मकबूजा कश्मीर में जो तब्दीलियाँ वाक़ई हैं, उन तब्दीलियों के बाद आज़ाद कश्मीर में भी बेचैनी, मायूसी और बददिली थी और इस खदशे का भी इज़हार किया जा रहा था कि शायद आज़ाद कश्मीर के स्टेटस में भी कुछ तब्दीलियाँ आएंगी, अगरचे इसका कोई सबूत मौजूद नहीं है, क्योंकि ऐसी तब्दीलियों का मंसूबा है, ऐसी कोई बात सामने नहीं आई है, लेकिन फिर भी ये महसूस किया जा रहा था। इस तनाज़र में ये इंतखाबात अहम हैं। आज़ाद कश्मीर के मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म राजा फ़ारूक हैदर साहब खुद कह चुके हैं कि ये इंतखाबात अहम इसलिए भी हैं कि हम आज़ाद कश्मीर का तशख़्ख़ुस बचाएँगे इन इंतखाबात के ज़रिए। तो एक बात तो ये थी। उसके अलावा इम्पोर्टेंट बात ये है कि हमेशा ये इलेक्शन के दिनों में, इलेक्शन के बाद धांधली, प्री पोल रिगिंग, इस तरह की चीज़ें सामने आती हैं। ये चक्कर चलता रहता है, इंतखाबात के बाद भी चक्कर चलता रहता है। पाकिस्तान के आम इंतखाबात के बाद कई सालों तक ये चक्कर चलता रहा है। आज़ाद कश्मीर में इस चीज़ को इंतखाबी धांधलियों के मामले के तनाज़ुर में बड़ा शानदार ज़ाब्ता अखलाक भी जारी किया है। सदर, वज़ीर-ए-आज़म, वज़रा, अरकान असम्बली सब पे आज पाबंदी लग गई है। वो सरकारी वसाइल इस्तेमाल नहीं कर सकते, तकर्रियाँ, तबादले, सब पे पाबंदी लग गई है। ये सारे उमूर जो है वो इलेक्शन कमीशन देखेगा। इसके अलावा ये बताइएगा कि किसी सियासी जमात जो भी इस वक्त फील्ड में है आज़ाद कश्मीर में, उन्होंने अपने किसी इंतखाबी मंशूर का ऐलान किया है? ये बहुत इम्पोर्टेंट सवाल किया आपने। बदकिस्मती से आज़ाद कश्मीर की किसी सियासी जमात ने किसी इंतखाबी मंशूर का ऐलान नहीं किया, बाज़ाब्ता तौर पे कोई चीज़ सामने नहीं लाई। हाँ, उन्होंने इंतखाबी जो उनके कैंडिडेट थे, उम्मीदवार थे, उनके नामों का ऐलान किया है। ये मंशूर सामने नहीं लाया। अलबत्ता वो तकरीरों में ज़रूर कहते हैं उनके लीडर कि हाँ, कोई कहता है हम कारकर्दगी की बुनियाद पर लड़ेंगे, कोई कहता है जी कि हम कश्मीर की आज़ादी के लिए लड़ेंगे, कोई कहता है हम कश्मीर का जो सेट ऑफ है, जो स्टेटस है, इसको बचाने के लिए लड़ेंगे। कि लेकिन रिटर्न फॉर्म पे कोई मंशूर नाम की चीज़ आज़ाद कश्मीर की सियासी जमातों ने नहीं दी है। इन जमातों ने जिन्होंने कागजात नामजदगी जमा कराने हैं और जिन्होंने कैंडिडेट फाइनल किए हैं, उनमें मुस्लिम कॉन्फ्रेंस है, पीपल्स पार्टी है, मुस्लिम लीग नून ने भी कैंडिडेट ऐलान कर दिए हैं, जमात इस्लामी आज़ाद कश्मीर ने भी कैंडिडेट ऐलान कर दिए हैं। इसके अलावा जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी ने भी नामों का ऐलान कर दिया है, लेकिन इंतखाबी मंशूर किसी का भी सामने नहीं आया और ना ही किसी का ऐलान उन्होंने किया है। यानी आज़ाद कश्मीर के अंदर जितनी भी सियासी जमातें मैदान में मौजूद हैं, उनके नाम तो आपने ले दिए। तो
کیا الیکشن کمیشن پاکستان میں تو یہ ایسا ہوتا ہے کہ الیکشن کمیشن کے پاس پارٹی کا منشور جمع کرانا پڑتا ہے، تو کیا آزاد کشمیر میں ایسا کوئی قانون نہیں ہے؟ ضرور وہ پارٹی کا جو منشور ہے یا پارٹی کا جو آئین ہے، یہ آزاد کشمیر جو الیکٹرول رولز ہیں ان میں بھی یہ ہے، اور جب ان کی رجسٹریشن ہوتی ہے سیاسی جماعتوں کی، اس وقت کی چیزیں طلب کی جاتی ہیں۔ جو پارٹی کا جو آئین ہوتا ہے وہ ایک الگ چیز ہوتی ہے، ہر انتخاب کے لیے الگ سے منشور دینا پڑتا ہے اس حوالے سے۔ مثلاً اگر 2006 کے الیکشن ہے تو وہ منشور اب نہیں چلے گا، اس وقت کے حالات کچھ اور تھے، اس وقت کے مسائل کچھ اور تھے، اب یہ مختلف ہیں۔ تو منشور کے حوالے سے آزاد کشمیر کی سیاسی جماعتوں نے کو اعلان کیا ہے، نہ الیکشن کمیشن نے ان سے اس منشور کا مطالبہ کیا ہے۔ سردار صاحب آپ یہ بتائیے گا کہ یہ آخری سوال ہوگا یقیناً میرا، کہ آزاد کشمیر میں اب تک کتنے انتخابات ہوئے ہیں اور کتنی حکومتیں قائم ہوئی ہیں اب تک ان انتخابات کے نتیجے میں؟ جی بڑی دلچسپ یہ صورتحال ہے۔ دلچسپ صورتحال یہ ہے کہ 25 جولائی 2021 کے جو انتخابات ہوں گے اس کے نتیجے میں آزاد کشمیر میں 9ویں اسمبلی وجود میں آئے گی۔ اس سے پہلے 8 اسمبلیاں وجود میں آ چکی ہیں، لیکن دلچسپ بات یہ ہے کہ 11 حکومتیں قائم ہوئی ہیں ان 8 اسمبلیوں کے نتیجے میں۔ اب سوال تو یہ بنتا ہے کہ انتخابات 8 بار ہوئے ہیں تو حکومتیں 11 کیسی بنی ہیں؟ تو اس کی دلچسپ صورتحال یہ ہے کہ 2006 کے جو انتخابات ہوئے تھے 24 جولائی 2006 کو، تو اس کے نتیجے میں آل جموں کشمیر مسلم کانفرنس جیتی تھی، اور سردار عتیق احمد خان جو مسلم کانفرنس کے سربراہ اس وقت تھے، اب بھی ہیں، وہ وزیر اعظم بنے تھے۔ چونکہ ان کو اسمبلی میں واضح برتری حاصل نہیں تھی اور کچھ ان کے ارکان بھی منحرف ہوتے گئے تھے، اور ان کو پھر عدم اعتماد کا سامنا کرنا پڑا، اور جنوری 2009 میں ان کی حکومت ختم ہو گئی تھی، اور اس کے نتیجے میں سردار یعقوب خان پیپلز پارٹی کی مدد سے برسر اقتدار آ گئے، انہوں نے اعتماد کا ووٹ لیا اور وہ وزیر اعظم بن گئے۔ سردار یعقوب خان بھی بہت کم عرصہ اپنی وزارت عظمیٰ بچا سکے، وہ 23 اکتوبر 2009 تک برقرار رہ سکے، 10 تک برقرار رہ سکے، اور پھر اس کے بعد فاروق حیدر نئے وزیر اعظم بن گئے۔ فاروق حیدر کو بھی بڑی مشکلات کا سامنا تھا، اور بالآخر ان کے خلاف بھی تحریک عدم اعتماد پیش ہو گئی اور انہیں مستعفی ہونا پڑا، اور ان کے مستعفی ہونے کے بعد جولائی 2010 میں سردار عتیق احمد خان پھر وزیر اعظم بن گئے۔ یعنی ایک اسمبلی نے چار حکومتوں کو جنم دیا تھا، تو اس حوالے سے یہ تقریباً 11 حکومتیں بن جاتی ہیں، تو ابھی 12ویں حکومت بنے گی 9ویں اسمبلی کے نتیجے میں۔ تو ایک اور خاص بات میں آپ کو بتاؤں کہ اس دفعہ جو ووٹر ہیں وہ ان میں تقریباً 2-2.5 لاکھ اضافہ ہوا ہے 2016 کی نسبت۔ 2016 میں آزاد کشمیر کے جو ووٹر تھے وہ تقریباً 26,74,000 کے قریب تھے، تو اب ان میں اضافہ ہوا، اور آزاد کشمیر میں اب 28,70,000 کے قریب نئے ووٹر جو ووٹر لسٹ کے مطابق ہیں۔ مہاجرین مقیم پاکستان کے 12 حلقوں کے بارے میں الیکشن کمیشن نے تاحال کوئی فگر سامنے نہیں لایا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہاں کی لسٹیں فائنل نہیں ہوئی ہیں، اور جب لسٹیں فائنل نہیں ہوتی ہیں اس سے پہلے الیکشن شیڈول کا اعلان ظاہر کرتا ہے کہ پس پردہ کوئی چیزیں ہیں۔ ماضی میں یہ ہوتا رہا ہے کہ 12 نشستوں پہ ہمیشہ لے دے ہوتی رہی ہے، اور الزام یہ لگتا رہا ہے کہ پاکستان میں جو حکومت ہوتی ہے یہ 12 نشستیں جو اپنی ٹیریٹری ان کی میں ہوتے ہیں پاکستان کے اندر جو یہ الیکشن جتوا کے تو وہاں اپنی حکومت بنواتے ہیں، تو یہ 12 نشستوں کے جو ووٹرز کی تفصیلات سامنے نہیں آئی ہیں، یہ کس مرحلے پہ ہیں، الیکشن کمیشن کو اس کی وضاحت کرنی چاہیے۔ اگرچہ الیکشن کمیشن نے باضابطہ طور پہ ابھی تمام حلقوں کی ووٹر لسٹیں ووٹرز کی تفصیلات ظاہر نہیں کی ہیں، لیکن کچھ جاری کی تھی، کچھ لیک کی تھی آزاد کشمیر کے حلقوں سے متعلق، جو 28,70,000 جو میں نے فگر آپ کی بیان کیا مہاجرین کا بھی رہتا ہے۔ جی یعنی پاکستان کے اندر جو مہاجرین رہتے ہیں ان کے ووٹ لسٹیں جو ہیں وہ ابھی سامنے نہیں آ سکی۔
नाज़रीन, ये था हमारा आज का व्लॉग। उम्मीद है कि आपको ये मालूमात पसंद आएंगी और आप हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे। हम सरदार आशिक हुसैन साहब का शुक्रिया अदा करेंगे कि उन्होंने अपने कीमती वक्त में से हमें वक्त दिया। बहुत बहुत शुक्रिया।